बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 15 मई साल 2026 और मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा। आप हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। 2 से 3 बड़ी अहम तरीन चीजें हैं जिन पर आज की इस वीडियो में हम बात करने चाह रहे हैं। 1 मई वाले दिन जो ईरान के नए सुप्रीम लीडर हैं मुज्तबा खamenei, उनका एक बयान सामने आता है और उसके बाद उनकी कोई स्टेटमेंट सामने नहीं आई। आज एक मरतबा फिर उन्होंने एक बड़ा खड़ा किया है, एक बड़ा बयान जारी किया है। वो सबसे पहले आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। और इसी के साथ साथ इस वक्त कुछ रिपोर्ट सामने आई हैं, कुछ इंटरनेशनल मीडिया ने कुछ ताज़ा तरीन तहलका खेज इस वक्त नाज़रीन कराम रिपोर्ट्स जारी की हैं, जिसमें यूएई का जो खुफिया प्लानिंग थी ईरान के खिलाफ, ईरान के ऊपर कितने बड़े हमले करने की जो एक साजिश है वो यूएई की पकड़ी गई है, कितनी बड़ी वो कोशिश कर रही थी। और इसके साथ साथ आप कह लें कि बिन जायद तो रंगे हाथ पकड़े गए हैं, साथ जो अब्बास इराक्ची हैं ईरान के वजीर खारजा, उनका एक बयान सामने आ चुका है। और इसके साथ साथ इस्माइल बकाई साहब जी हैं, अब वो भी बोल पड़े हैं। इस पर भी हम बात करेंगे। मुझे उम्मीद है कि आप लोग वीडियो मुकम्मल समाअत फरमाएंगे और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती जो राय है उसका इजहार भी जरूर करेंगे। सबसे पहले जो है वो मैं ईरान के जो नए सुप्रीम लीडर हैं मुज्तबा खamenei, उन्होंने एक तहलका खेज इस वक्त बयान जारी किया है। सबसे पहले वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा। उन्होंने कहा है कि ईरानी अवाम ने तीसरी जंग में बहुत बहादुरी दिखाई। ये वही बहादुरी है जो फिरदौसी ने अपनी किताब शाहनामा में कहानियों की शक्ल में लिखी थी, यानी दुश्मनों के खिलाफ लड़ना, हिम्मत ना हारना और जीतना। अब फनकारों, अदीबों और सकाफत वालों की जिम्मेदारी है कि फिरदौसी की तरह उठें, कौम की इस बहादुरी और फतह को यादगार बनाए, फारसी जुबान और ईरानी सकाफत को मजबूत करें ताकि दुनिया भर में ईरानी शनाख्त और मुजाहमत जिंदा रहे। हमने दुश्मन को हरा दिया है, अब फनकार और अदीब फिरदौसी बनकर इस फतह और हमारी जुबान सकाफत को हमेशा के लिए जिंदा रखें। इसके साथ साथ वो कहते हैं कि दज्जाल और दुनिया की शैतानी ताकतों के जुल्म के खिलाफ शानदार मुकाबले और कामयाबी ने कौम को अब पहले से कहीं ज्यादा तैयार कर दिया है। ईरान की जानब से इजराइल और जो अमेरिका है, इन दोनों को नाम दिया गया है शैतान का। जो मुज्तबा खamenei साहब हैं वो कह रहे हैं कि हमने शैतानी कुव्वतों को, शैतानों को हमने तबाह करके रख दिया है, हमने उनको मुकम्मल तौर पर शिकस्त दे दी है और हम जीत चुके हैं। अब कौम सकाफती कारकुनों की नई सोच और कोशिशों के जरिए अपनी जुबान नजरियात की हिफाजत कर सकेगी। साथ ही ये बच्चों और नौजवानों की बेहतरीन तरबियत करते हुए पूरे अज़म के साथ हतमी कामयाबी की तरफ अपने बाकी ईमानदार मराइल को तय करेगी। बेसिकली जो उन्होंने स्टेटमेंट जारी की है वो उन्होंने अपनी फतह का ऐलान किया है। ईरान के मुज्तबा खamenei साहब जो मौजूदा लीडर हैं, उन्होंने वाज़ेह तौर पर अपनी फतह का ऐलान कर दिया है। उन्होंने कहा है कि हमने जो शैतानी ताकतें थी उनको मलिया मिट करके रख दिया है। अब जिस तरह से फिरदौसी ने आप जानते हैं कि उसने भी जो ईरान की और जो बिलखसूस फारसी है इस जुबान को जिंदा रखने में अहम तरीन रोल प्ले किया, इस पर किताबें लिखी। तो वो कह रहे हैं कि जिस तरह से फिरदौसी ने कारनामा उस वक्त सर अंजाम दिया जब अरब लैंग्वेज हर चीज पर गालब आ रही थी, तो उसने फारसी को जिंदा रखा और इसकी एक पूरी किताब उसने लिखी। तो ऐसे ही जो अब मौजूदा हमारे लोग हैं जो लिखारी हैं, उनको चाहिए कि ये जो अभी हमने शिकस्त दी है अमेरिका को और उसके हवारियों को, वो भी इस चीज पर लिखें ताकि हमारी आने वाली नस्लों को भी इस चीज का पता चल सके। तो आप उसके इस बयान पर क्या कहते हैं मुझे जरूर बताएं। दूसरी तरफ जो मुत्तहिदा अरब अमारात हैं, ये किस कदर कोशिश कर रही थी, दूसरे मुमालिक के साथ भी राब्ते किए जा रहे थे यूएई की जानब से कि ईरान के ऊपर बड़े लेवल के अटैक किए जाए। इस हवाले से अभी जो है वो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स आना शुरू हो रही हैं। तो ब्लूमबर्ग की जानब से ये रिपोर्ट इस वक्त जारी हुई है कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने सऊदी अरब, कतर और दीगर खलीजी हमसाया मुमालिक को ईरान के खिलाफ एक मुश्तरका फौजी रद्द अमल में शामिल करने की कोशिश की, लेकिन इसे इनकार कर दिया गया। आप देख लेना कि किस कदर मतलब इनकी कोशिश थी इस चीज के अंदर। चाहे पीछे इजराइल ने कहा हुआ था, अमेरिका ने कहा हुआ था कि आप जो है वो सऊदी अरब को भी इसके अंदर शामिल करें और मिलकर जो है वो इसके ऊपर अटैक करें। लेकिन सऊदी अरब की जानब से पहले भी आप लोगों को बता चुका हूं कि उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा, तुर्की अल फैसल ने जो उनके 20 साल तक इंटेलिजेंस के चीफ भी रह चुके हैं और इसके साथ साथ शाह फैसल के बेटे भी हैं, उन्होंने कहा कि इजराइल तो ये चाहता था कि सऊदी अरब ईरान के ऊपर अटैक करे, लेकिन हमने उसकी साजिशों को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया, उसकी प्लानिंग को तबाह कर दिया और हमने ऐसा कदम नहीं उठाया। और यूएई जो है, अब जो यूएई के हवाले से इस वक्त जो खबरें सामने आती हैं ना, जो मैं आप लोगों के साथ आए रोज शेयर भी करता हूँ, मतलब
ایسا لگتا ہی نہیں ہے کہ یو اے جو ہے کوئی عرب کنٹری ہے، جس طرح سے سعودی عرب ہے یا دوسرے ملک ہے، لگتا ایسے ہے کہ جیسے یہ کوئی اسرائیل کا نمائندہ ہے۔ مجھے اس طرح کی فیلنگ اس پر آ رہی ہے، کیونکہ ہمیشہ سٹیٹمنٹ ہی ایسی اس کی جاری ہوتی ہے۔ شیخ محمد بن زائد نے ذاتی طور پر محمد بن سلمان اور دیگر رہنماؤں کو فون کیا، کسی نے بھی شرکت پر آمادگی ظاہر نہ کی تو آخرکار متحدہ عرب امارات نے زیادہ تر اکیلے ہی کارروائی کرنا، جب کسی نے بھی اس کا ساتھ نہیں دیا اس جنگ کے اندر یو اے کا کہ آپ ایران کے اوپر مل کر اٹیک کرتے ہیں، اس نے اکیلے کہا ٹھیک ہے میں اکیلے ہی اٹیک کرتا ہوں، اور اب جو ہے وہ کنارہ کشی کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ دیکھیں میں بالکل ٹھیک تھا، میں نے ایسا نہیں کیا، میں نے ویسا نہیں کیا، اور اندر خاطر ملاقاتیں بھی چلتی رہی۔ اس حوالے سے میں اگر آپ لوگوں کو بتاتا چلوں تو جو اسرائیل کا ایک نیوز چینل ہے 24 نیوز، اس نے کہا ہے کہ اسرائیل کے وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو موساد کے سربراہ، سیکیورٹی ایجنسی شین بیت کے ڈائریکٹر اور آئی ڈی ایف چیف آف سٹاف یعنی فوج کے سربراہ نے جنگ کے دوران متحدہ عرب امارات یو اے کا خفیہ دورہ کیا۔ کس نے؟ اسرائیل کے وزیر اعظم نے، موساد کے سربراہ نے، سیکیورٹی ایجنسی کے ڈائریکٹر نے، اور آئی ڈی ایف یعنی جو اسرائیل کا فوجی سربراہ ہے اس نے۔ عام ترین جو لوگ ہیں انہوں نے کس کا دورہ کیا؟ یو اے کا دورہ کیا، اور یو اے کیا ٹاسک دیا اس نے کہ دوسرے ممالک کو بھی رضامند کرو کہ ایران کے اوپر اٹیک کیا جائے، لیکن دوسرے جو ہیں وہ چال سمجھ گئے اور انہوں نے کہا کہ ہم ایسا نہیں کرنے جا رہے۔ اب اس چیز پر ناظرین محترم جو ایرانی وزیر خارجہ کے ترجمان ہیں اسماعیل بقائی، ان کا ایک بیان سامنے آیا۔ وہ کہتے ہیں کہ جو خفیہ غداری کرے گا وہ عوام کے سامنے بے نقاب ہوگا، یعنی خفیہ طور پر انہوں نے جو وہاں پر غداری کی یو اے کو کی، یعنی سب کو انہوں نے کہہ دیا ہے، چاہے ایران کے اندر کو بیٹھا ہو، چاہے ایران کے ہمسائے کے اندر جہاں پر بھی ہو، جس نے خفیہ طور پر غداری کی ہے ہمارے ساتھ، وہ سامنے آ کر رہے گا، عوام کے سامنے وہ بے نقاب ہو کر رہے گا۔ اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین کرام آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ جو سید عباس عراقچی ہیں، انہوں نے کہا کہ ہمیں امید ہے کہ حکمت اور منطق وائٹ ہاؤس میں واپس آ جائے گی۔ امریکیوں کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے ایران کی ایٹمی صلاحیت کو مکمل طور پر تباہ کر دیا ہے، لیکن اب وہ ایک بار پھر ایران کی ایٹمی تنصیبات پر حملہ کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ یعنی ایک طرف کہتے ہیں کہ ہم نے ہر چیز کو تباہ کر دیا، دوسری طرف یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم دوبارہ اٹیک وہاں پر کر سکتے ہیں، دھمکی بھی دیتے ہیں، اور ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ افزودہ یورینیم کے پروگرام کو بند کر دیں۔ جب آپ نے ایک چیز کو ختم کر دیا ہے تو پھر کس چیز کا مطالبہ کر رہے ہیں؟ تو اس چیز پر وہ کہتے ہیں کہ یہ متضاد بیانات واقعی اس جنگ میں اپنے مقاصد کے حوالے سے امریکیوں کی الجھن کی گہرائی کو ظاہر کرتے ہیں۔ یعنی یہ خود ذہنی طور پر اس وقت شدید ترین ٹینشن کا شکار ہو چکے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے ایران کے اندر کتنی تباہی کی ہے، نہیں کی ہے، ان کو کچھ علم ہی نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہیں، جب وہ اپنا دورہ مکمل چین کا کر کے وہاں سے نکلے ہیں تو ایک ان کا انٹرویو سامنے آیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ ایران 20 سال کے لیے جوہری پروگرام معطل کرے، ہم ڈیل کے لیے تیار ہیں۔ اب دیکھیں ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ ہم نے 97% تک ہر چیز ختم کر دیا، اور ایک طرف اب یہ پھر کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ بات چیت اس پر کر لوں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے چین سے روانگی کے بعد طیارے میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ تائیوان کے لیے ہتھیاروں کی منظوری نہیں دی، مجھے نہیں لگتا تائیوان کے معاملے پر کوئی جنگ ہوگی، یہ تو کھلا سرنڈر کیا جا رہا ہے چین کے آگے۔ انہوں نے کہنا ہے کہ ایران 20 سال کے لیے جوہری پروگرام معطل کرے، ہم ڈیل کے لیے تیار ہیں، چینی کمپنیوں پر ایرانی تیل کی خریداری پر پابندی ہٹانے کا فیصلہ چند دن میں ہوگا۔ جنگ بندی کا فیصلہ دوسرے ممالک کی درخواست پر کیا۔ ٹرمپ نے کہا کہ چین ہم سے اربوں ڈالر کا سویابین خریدے گا، ابن ہرمز کے ذریعے ایران یومیہ $500 ملین کا کاروبار کرتا تھا، ناکابندی کے ذریعے ہم نے ایران کی تجارت روک دی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف، فیلڈ مارشل آصم منیر کی بھی ایک مرتبہ پھر تعریف کی۔ امریکہ خود اب چین کے آگے سرنڈر کر چکا ہے۔ اپنے میزبان غلام مصطفیٰ کو اجازت دیں، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نے